मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। आपको मालूम है पिछले रुकू में अल्लाह ताला ने अहले जहन्नम का तज़किरा किया कि शैतान ने अल्लाह ताला से एक दावा किया था अल्लाह के सामने कि मैं तेरे बंदों के सामने गुनाहों को मुज़य्यन करूंगा, बुराई को अच्छा करके पेश करूंगा, सिवाय तेरे खास मुखलिस बंदे, सेलेक्टेड लोग। तो अल्लाह मियां ने भी क्या शैतान से कहा था कि ठीक है, तू जिन जिन को गुमराह करेगा मैं तुझे मौत तक मोहलत दे रहा हूं, क़यामत तक मोहलत दे रहा हूं। जिन जिन को भी तू गुमराह करेगा तुझ समेत उन सबको मैं जहन्नम में डाल दूंगा। और फिर उस जहन्नम के भी अल्लाह ने बताया कि 7 तबक़ात हैं, 7 दरवाजे हैं उसके, तो सबको तुझ समेत जहन्नम में डालूंगा। कुरान की आदत है जहां भी कुरान वईद की बात करता है और बुरे लोगों के लिए जहन्नम की आग का तज़किरा करता है, वहीं कुरान मायूसी से बचाने के लिए नेक लोगों के लिए जन्नत की ऐश व इशरत का भी तज़किरा करता है। ये कुरान की आदत है। तो उसी सुन्नत के को पूरा करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, जो अल्लाह की आदत है, आगे जन्नतियों का भी तज़किरा शुरू कर दिया। और वो जन्नतियों का तज़किरा क्या शुरू किया? इन्नल मुत्तकीना, बेशक परहेजगार लोग। परहेजगार का क्या मतलब? बार बार मैं तक़वी को डिफाइन कर चुका हूँ, एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि बचने को कहते हैं, यानी बुराइयों से बचने वाले। तो हम मुत्तकीन का आसान तर्जमा करेंगे बुराइयों से बचने वाले लोग। फी जन्नातिन, वो बागात में होंगे। जन्नात को भी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ये कैसे बना, ये लफ्ज़, इसका असल मफहूम क्या है। वो उयून, और चश्मों में होंगे, पानी की चश्मे, आबशारें। आपको पता है जो नेचुरल ब्यूटी दुनिया में आज भी आबशारों में समझी जाती है। 2 किस्म की ब्यूटी दुनिया में समझी जाती है, ग्रीनरी बहुत ज़बरदस्त हो, फल फूल बेल बूटे खूबसूरत, और दूसरी आबशारें हों, पानी हो बहता हुआ। दुनिया में बहुत से ऐसे मकामात हैं जहां खूबसूरती बहुत है ग्रीनरी की वजह से। जैसे आप मरी की तरफ चले जाएं तो आपको बहुत ज़्यादा वहां ग्रीनरी नज़र आएगी, मगर आबशारें और चश्मे बहते हुए नज़र नहीं आएंगे। KPK के बाज़ इलाकों में आप चले जाएं या दुनिया के बाज़ इलाकों में चले जाएं, वहां ग्रीनरी नहीं है, लेकिन पानी के चश्मे और आबशारें और शोर बहुत है। लेकिन सबसे ज़्यादा ब्यूटी उस जगह में होती है जहां बेतहाशा ग्रीनरी भी हो और फिर आबशारें बहते हुए, जो है ना, ठंडा पानी बहता हुआ और गिरती हुई आबशारें भी हों। तो इसी को कुरान ने उयून से ताबीर किया और जन्नात से। जन्नात का माना बागात और उयून का माना चश्मे। तो इसलिए अल्लाह फरमाते हैं कि हमने परहेजगार लोगों को, हम जो नेक और परहेजगार लोग हैं, वो घने बागात में भी होंगे और चश्मों में भी होंगे। और उनसे कहा जाएगा उदखुलूहा, इन बागात में जिनमें आबशारें बह रही हैं, आबशारें गिर रही हैं, इन बागात में दाखिल हो जाओ बिसलामिन आमीनीन। 2 सिफात के साथ। जब भी हम दुनिया में किसी ऐसे खूबसूरत इलाके में जाते हैं तो 2 चीजों का हमें डर बहरहाल होता है। वो डर क्या होता है कि यहां हमें कोई नुकसान ना हो जाए, और फ्यूचर के बारे में भी डर रहे होते हैं कि कहीं ये चीजें हमसे छीन ना ली जाएं। आज तो हम इस इलाके में हैं, यहां हमें घर मिल गया, तो ये घर हमसे कहीं छीन ना जाए, ये जगह हमसे कहीं छीन ना ली जाए, या कोई डाकू हम पे हमला ना कर दे, या सर्दी से हम मर ना जाएं। बहुत सारे खतरात होते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि मुत्तकीन लोगों से कहा जाएगा कि इन बागात में दाखिल हो जाओ बिसलामिन, इस वक्त भी तुम हर किस्म के शर से महफूज हो। आमीनीन, आइंदा के लिए भी बेखौफ। खौफ फ्यूचर की चीजों का होता है, आइंदा भी तुम्हें कोई खौफ नहीं है, यानी तुम मुतमईन होगे कि ये नेमत हमें हमेशा के लिए मिली है, कभी भी हमसे ये नेमत छीनी नहीं जाएगी। तो ये है अमन और सलामती का माना। उस वक्त भी कोई परेशानी तुम्हारे ऊपर नहीं होगी, हर परेशानियों से तुम महफूज। सलाम का माना होता है महफूज। तो अब भी महफूज हो और आइंदा के लिए भी बेखौफ हो। वनज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन, अल्लाह फरमाते हैं वहां का माहौल भी मोहब्बत वाला होगा जन्नतियों का। और जन्नतियों में जो दुनिया में उनके दिल में जो कीना था, वो कीना हम नज़ाना, खींच के बाहर निकाल देंगे। देखिए कुरान के अजीब अल्फाज हैं। अल्लाह ताला ये भी कह सकते थे कि अखरजना माफी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन, कि दुनिया में अहले ईमान और नेक आमाल करने वालों के दिलों में अगर कोई कीना और बुग़्ज़ था, कोई नफरत थी, तो हम जन्नत में उसको निकाल देंगे।
یعنی جنت میں ان کے درمیان محبت ہوگی. لیکن اللہ نے اخرجنا کا لفظ استعمال نہیں کیا, بلکہ یہ بلاغت ہے. نزعنا کا معنی ہوتا ہے کھینچ کے نکالنا. اس میں دو طرح کی بلاغت ہے. ایک تو یہ ہے کہ بعض دفعہ اتنا زیادہ کینہ ہوتا ہے کہ دو نیک لوگوں کے درمیان بھی ایسی غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں اور اتنی نفرت آپس میں ہو جاتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ نفرت اب ان کے درمیان میں ان میں نکل سکتی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جتنی بھی نفرت پیوست ہو گئی ہو نا, کیونکہ دیکھیں جب کوئی چیز کسی چیز کے ساتھ چپک جاتی ہے تو اس کو کھینچنا پڑتا ہے, نکالنا کافی نہیں ہوتا, یعنی طاقت کے ساتھ کھینچنا پڑتا ہے. تو گویا اس میں قرآن نے یہ بلاغت بیان کر دی کہ دنیا میں جنتیوں, جو دو ایسے شخص ہیں جنہوں نے جنت میں جانا ہے, لیکن یہ کہ ان کے دلوں میں آپس میں کسی وجہ سے شیطان نے غلط فہمی ڈال دی اور نفرت پیدا ہو گئی. غلط فہمیوں کی بیس پہ بھی ہو جاتی ہے, پروپیگنڈے کی بیس پہ بھی ہو جاتی ہے. دو اچھے بھلے نیک آدمی ہوتے ہیں لیکن بیچ میں کچھ شرارتی لوگوں نے آپس میں لڑوا دیا ہوتا ہے, غلط فہمیاں پھیلا دی ہوتی ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ اتنی شدید نفرت تھی کہ تم اس کے بارے میں یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ نفرت تو ختم ہو ہی نہیں سکتی, تو ہم کیا کریں گے, نزعنا, اس کو کھینچ کے نکالیں گے ہم, تاکہ ان کے دل آپس میں صاف ہو جائیں اور جنت میں نفرت کا ماحول نہ ہو. تو ایک تو یہ بلاغت ہے کہ نزعنا کے لفظ سے اللہ نے یہ ہمیں بتایا کہ کسی نوعیت کی بھی نفرت ہو, کتنی ہی شدید ہو, وہ بھی نکل جائے گی جنت میں. اور دوسرا اس میں بلاغت یہ بھی ہے کہ تھوڑی سی بھی نفرت ہم نہیں چھوڑیں گے, کیونکہ جو چیز کھینچ کے نکالی جاتی ہے نا اس کا ذرہ ذرہ ختم کر دیا جاتا ہے. تو نفرت اگر دنیا میں تھی, بہت زیادہ تھی, وہ بھی ختم ہوگی, اور اگر تھوڑی تھی تو اس کی بھی جڑیں بالکل ختم ہو جائیں گی, کیونکہ ہم نکالیں گے نہیں بلکہ ہم کھینچیں گے اس کو. تو یہ قرآن میں یہ بلاغت کی بات ہے. اور اس میں تیسری بات ہمیں یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ دو نیک آدمی بھی آپس میں نفرت کر سکتے ہیں غلط فہمیوں کی بیس پہ. اس سے مشاجرات صحابہ کا بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کے درمیان جو لڑائیاں ہوئی ہیں تو وہ لڑائیاں بھی کسی ذاتی بغض کی بیس پہ نہیں تھیں. اسی وجہ سے ہم ان دونوں طرح کے دونوں طرف جو فریق لڑنے والے تھے دونوں کو جنتی سمجھتے ہیں. اور ہمارے اسلاف نے انہی آیتوں سے استدلال کیا ہے کہ بھئی بعض دفعہ دو نیک لوگ ہوتے ہیں, ان کے درمیان نفرت پیدا ہو جاتی ہے. یہ نفرت کسی لالچ کی بیس پہ نہیں ہوتی, حکومت کی چاہت کی بیس پہ نہیں ہوتی, اور ذاتی عناد اور بغض کی بیس پہ نہیں ہوتی, بلکہ یہ نفرت کچھ لوگوں نے یا شیطان نے بیچ میں غلط فہمیاں پھیلا کر آپس میں نفرتیں پیدا کر دی ہوتی ہیں. اللہ کے علم میں یہ بات ہوتی ہے کہ یہ دونوں ٹھیک ہیں, یہ دونوں نیک ہیں. لوگ لڑا نہیں دیتے. حدیث میں آتا ہے کہ شیطان اپنا تخت جو ہے پانی پہ بچھاتا ہے اور پھر وہ شتونگڑوں سے پوچھتا ہے کہ تم نے کیا کیا. ایک شیطان آ کے بتاتا ہے میں نے محبت کرنے والے میاں بیوی تھے, ان کے درمیان نفرت ڈال دی, اور ایسی نفرت ڈالی کہ طلاق دلوا دی. شیطان خوش ہوتا ہے اور اس کو گلے سے لگاتا ہے. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ بعض دفعہ دونوں میاں بیوی میں لڑائی ہو جاتی ہے, حالانکہ دونوں نیک ہوتے ہیں. لوگوں نے غلط فہمیاں پھیلا دی ہوتی ہیں, رشتہ داروں نے غلط فہمیاں پھیلا دی ہوتی ہیں, بعض دفعہ دوستوں میں نفرت ہو جاتی ہے, بعض دفعہ دو علماء میں نفرت ہو جاتی ہے, حالانکہ دونوں نیک ہیں, لیکن غلط فہمیاں پھیلا دی جاتی ہیں. تو اب اللہ تعالیٰ نے چونکہ قیامت کا دن انصاف کا دن رکھا ہے, اللہ کے علم میں ہے کہ یہ دونوں مخلص ہیں,